खुश नसीबी से एक माइकल में जाओ और एक ये जो कैथलीन जॉन थी ये बच चुकी हैं। बाकी इसमें एक और केस था, उसमें भी जो है कपल जो था वो लेक के पास बैठ के पिकनिक मना रहा था, उन्हें भी मारा गया, जिसमें लड़का बच गया था और लड़की जो थी वो मारी गई उसमें। तो इस वजह से लोगों का कहना ये था कि शायद ये सिर्फ लड़कियों का कत्ल करता है, लेकिन बाद में पता चला कि वो लड़कियों का नहीं, ज़रूरी नहीं कि लड़कियों का करे। बाज़ को था कि नहीं ये सिर्फ कपल्स को मारता है, लेकिन वो बात भी गलत साबित हुई। फिर एक दफ़ा यूँ हुआ कि क्रॉनिकल अखबार को दोबारा एक ख़त मौसूल हुआ और अक्टूबर के का महीना था और उसमें ये कहा गया था कि वो टीवी पर कभी नहीं आया, उसे टीवी पर आना है और वो मॉर्निंग शो में अपना सारा जो है मसला बयान करेगा। और उसने बाकायदा कहा कि वो एफली बेली जो कि एक्टर भी था, लॉयर भी था और क्राइम डिपार्टमेंट में भी था, उसे उससे बात करनी है। हुआ यूँ कि केजीओ टीवी वालों ने जी एफली बेली को जो था उसको इनवाइट किया और उसे समझाया गया कि वो उसे किस तरह से उसको बोले कि उससे मिले और बताए कि वो क्यों इस तरह कर रहा है, उसके लेटर्स उसके कोड्स भेजने का मतलब क्या है और वो ये सब कुछ क्यों और किस लिए कर रहा है। और उसी दौरान जो था टीवी वालों ने तमाम अपने जो व्यूअर्स थे उनसे गुजारिश की कि कोई भी फ़ोन ना करें और फ़ोन लाइंस को खुला रहने दें ताकि हम ज़ोडियाक की बात सुन सकें। काफ़ी कॉल्स आई ज़ोडियाक के नाम से, लेकिन एक जो थी वो बड़ी सस्पिशियस सी कॉल थी और उसने कहा कि मैं ज़ोडियाक बात कर रहा हूँ, लेकिन उन्होंने उसका जो था ना इतना ख़ास कोई यानी कि रिस्पॉन्स नहीं दिया। तो उन्होंने कहा कि ठीक है तुम कोई अपना और नाम बताओ, तो उसने कहा सैम। फिर उसने कहा कि उसने काफ़ी अजीब तरीके से बातें की और उसने उसे बताया कि मुझे खौफ आता है और मैं अपनी आइडेंटिटी नहीं शो करना चाहता और क्योंकि मुझे खौफ आता है गैस चैम्बर से। गैस चैम्बर एक्चुअली ये था कि कैलिफोर्निया में जब किसी को बहुत बड़ी सज़ा होनी होती थी तो उसे गैस चैम्बर भेज दिया जाता था। अब बात ये है कि जो ज़ोडियाक जो क्रॉनिकल को अपने ख़त भेजता था और पुलिस डिपार्टमेंट को, उसमें इस गैस चैम्बर का ज़िक्र भी होता था कि अगर मैं गैस चैम्बर में मारा जाऊंगा तो मैं जब जन्नत में जाऊंगा और मैं जिन जिन को मार रहा हूँ ये सब मेरे ग़ुलाम होंगे। तो इस वजह से जो था जो वो जो एफली बेली था उसे बहुत ज़्यादा जो था यानी कि इस पे हो गया कि ये कोई दिमागी मसला है इस बंदे को जो भी है। लेकिन जब वो कॉल ट्रेस की गई हाँ, और उसने उसे ये भी कहा, उसे मिलने को कहा कि तुम मेरे से मिलो, तुम्हें मदद की ज़रूरत है। अच्छा, वो सारी तैयारियां हुई, कॉल ट्रेस की गई तो कॉल जो थी वो एक गलत जगह से ट्रेस हुई, जो कहा जाता है कि पागल खाने से ट्रेस हुई थी। और बाज़ का था कि नहीं जी वो एक जो था प्राइवेट नंबर से कॉल आई थी। अब उसका कुछ पता नहीं कि वो कॉल कहाँ से आई थी, लेकिन एफली बेली को जहाँ पे बुलाया गया था वहाँ वो बंदा हाजिर नहीं हुआ और वो जो मुलाकात थी वो यूं की यूं दरी की दरी रह गई। अब क्रॉनिकल पेपर को जो था ये था कि अब दोबारा से जो था एक ख़त मौसूल होता है और वो एफली बेली की मदद मांगते हैं और एफली बेली को बाकायदा कॉल्स आती थी ज़ोडियाक की, लेकिन वो इतने ख़ास उसको समझ नहीं पाया। लेकिन सबको ये पता लग गया था कि वो एफली बेली से किसी तरीके से मदद मांगना चाहता है। अब हुआ यूँ कि 9 नवंबर 1969 को 7 पेजेस का एक लेटर जो था ना वो दोबारा मौसूल होता है और उसमें बेली का ज़िक्र होता है और लोगों को यहीं एडिटर्स को पता लगता है कि इसको हेल्प चाहिए बेली से। लेकिन फिर ये सिलसिला जो ख़त का होता है ये थोड़ी देर के लिए बंद हो जाता है और मार्च 1970 को दोबारा जो है वो कैथलीन का एक जो मर्डर केस था जो मैं आपको बता चुकी हूँ, सॉरी मर्डर केस नहीं था, लेकिन उसने उस आदमी को देखा था, वाहिद वो है जो बता सकती है कि कौन था और कैसा था। ये केस हो गया था। फिर 20 अप्रैल 1970 को दोबारा एक लेटर आता है काफ़ी एक लंबी चुप के बाद और उसमें लिखा होता है कि माय नेम इज़ डैश और आगे वहीं उसने जो थे वो कोड और साइफर जो थे वो लिखे हुए थे, जिसको आज तक पता ही नहीं चला कि उसके नीचे क्या लिखा हुआ है। और फिर ये खतूत का सिलसिला जो था 1970 तक ही रहा
لیکن وہ بڑی عجیب باتیں بھی کرتا تھا. اچھا اس نے 1970 میں جو آخری اپنا ایک آخری نہیں بلکہ 1970 میں 28 اپریل کو اس نے جو ایک اپنا لیٹر بھیجا تھا، اس میں اس نے یہ کہا تھا کہ مجھے اچھا نہیں لگتا کہ لوگ زوڈیاک کے جو سائن کے بٹن ہیں وہ نہیں پہنتے، اور میں ان کو مار ڈالوں گا جو زوڈیاک کے بٹن نہیں پہنتے. موسٹلی اس کو پولیس والوں سے خدا واسطے کا بیر تھا. ایک وہ خاص قسم کی ایک یعنی کہ سرکل اور اس کے اوپر ایک کراس کا نشان ہوتا تھا، جس سے وہ زوڈیاک یعنی کہ خود کا ایک سمبل اس نے رکھا ہوا تھا، اور ساتھ میں لکھتا تھا SPFD=0. اب وہ جو مرڈر کرتا تھا اس کے ساتھ وہ زوڈیاک سائن = جو مرڈر اس نے کیا وہ لکھ لیتا تھا، اور ساتھ میں اس نے لکھنا نا SFPD یعنی کہ =0، یعنی کہ پولیس کچھ نہیں کر پائی. تو اس کا سب سے زیادہ جو خدا واسطے کا بیر تھا وہ پولیس والوں کے لیے ہی تھا، اور اس کے جو جتنے خطوط تھے اس میں وہ ان کا ذکر کرتا تھا. ساتھ میں یہ کہتا تھا کہ مجھے بڑا اچھا لگتا ہے، مجھے مزہ آتا ہے جب لوگوں کو میں مارتا ہوں، کیونکہ انسان سب سے بڑا حیوان ہے اور اس حیوان کو مارنے میں مزہ آتا ہے. اسی طرح یہ ایک عجیب سا سلسلہ چلتا رہا. اس میں ایک پال ایوری تھے ایڈیٹر کرونیکل کے، جن کو یہ خطوط موصول ہوتے تھے اور ان کو پھر دھمکیاں بھی دی جاتی تھیں. اس کے علاوہ جو نام گریس اسمتھ نام تھا ان کا، اور گریس اسمتھ جو تھے انہوں نے یہ بک بھی لکھی تھی زوڈیاک کی، وہ بھی اسی کرونیکل اخبار کے ایڈیٹر تھے. انہوں نے اس میں بتایا کہ جس پہ سب سے زیادہ شک آتا تھا وہ لی تھا، آرتھر لی. لیکن ایسے یعنی کہ جو بھی انویسٹیگیشن ہوتی تھی آ جا کر وہ آرتھر لی پر جا کر رک جاتی نہیں. لیکن جب اس کے لیے DNA کا ٹیسٹ کروایا جاتا تھا یا کوئی بھی ایسا ثبوت لے کر آ جاتا تھا، تو یا ہینڈ رائٹنگ کا جو ثبوت ہوتا تھا وہ آرتھر لی پر آگے یعنی کہ وہ ثبوت ختم ہو جاتا تھا. پولیس والوں نے کافی دفعہ آرتھر لی کو پکڑا، لیکن کیونکہ وہ حلیے پہ بھی اسی طرح کا لگتا، اس کی تلاشی لینے پہ بھی یہ سارا سامان نکلا، لیکن اس کے لیے کوئی خاص ثبوت نہیں تھا. جس میں یہ ڈیوڈ ٹوسکی جو تھے یہ پولیس آفیسر تھے، اور انہوں نے کافی دفعہ یعنی کہ بتایا کہ شک سارا آرتھر لی پر آتا ہے، ہر چیز مکمل تھی، لیکن بعض ایک ثبوت آرتھر لی کو پکڑنے کے کام نہیں آتے. کہا جاتا ہے کہ آرتھر لی کو پکڑا بھی گیا تھا اور ان سے بہانے میں اس کی ڈیتھ بھی ہوئی ہے، لیکن ابھی تک کسی کو پتہ نہیں کہ واقعی وہ آرتھر لی ہی زوڈیاک تھا. کیونکہ اس لیے شک مضبوط ہوا کہ آرتھر لی کے دوست نے بتایا کہ وہ لیک پر جا کے مچھلیاں پکڑتے دوران اس نے یہ سب بتایا کہ اسے لوگوں کو مارنے میں مزہ آتا ہے، اور اس کو اسکول سے نکالا بھی گیا تھا. مولیسٹیشن کیس میں اس کو نکالا گیا تھا اسکول سے، اور اس نے بتایا کہ وہ اسی طرح لوگوں کو مارنا چاہتا ہے اور ان بچوں کو مارنا چاہتا ہے. جب پولیس نے اس کی انویسٹیگیشن کی تو اس میں آرتھر لی ہی سامنے آیا تھا، اور اس نے یہ بھی بتایا کہ کس طرح وہ جو گن ہے اس کے اوپر لائٹ فکس کرنا چاہتا ہے، کیونکہ اس کا طریقہ یہ ہوتا تھا کہ وہ شاٹ کرتا تھا، لیکن لوگوں پر فلیش لائٹ اس کی آنکھوں میں ڈال کے اس کو جو تھا یعنی کہ آنکھوں کو ایک روشنی اسے خیرہ کر دینے کے بعد اس کو مار دیا جاتا تھا. اچھا اس کے بعد یہ ہوا کہ آرتھر لی کو پکڑا گیا، لیکن اس کے پاس ثبوت نہیں تھے. لیکن لاسٹ خط جو ملا تھا اس میں زوڈیاک نے ایک خط لکھا، اور اس میں اس نے لکھا بجائے اپنا سائن دینے کے اس نے لکھا me=37 اور SFPD=0، یعنی کہ میں اپنے 37 قتل پورے کر چکا ہوں اور پولیس ابھی تک کچھ نہیں کر پائی. تو یہ ایک لمبا سلسلہ جو تھا یہ قتل کا اور یہ کیسز کا کورس کا چلتا رہا، اور ابھی تک لوگوں میں اس چیز کا خوف ہے، اور اس پہ باقاعدہ ایک مووی بھی بن چکی ہے زوڈیاک. اگر آپ چاہیں تو آپ دیکھ سکتے ہیں، کافی تھرلنگ ہے. اور اس کے علاوہ جو پال ایوری ہے اس نے بھی اس کے بارے میں بہت بڑی تحقیقات کی تھیں، لیکن اس کا کوئی بھی یعنی کہ سراغ نہیں مل سکا آج تک. امید کرتی ہوں آپ کو آج کا یہ جو ایک تھرلر سیریز میں ہسٹوریکل تھرلر سیریز میں جو ایک پارٹ تھا وہ آپ کو پسند آیا ہوگا. کیپ لائک کیپ شیئرنگ، اور میں مزید کچھ نیا لے کر آتی رہوں گی. آپ کو بہت شکریہ دیکھنے کا.